बचपन से ही मैं कुरान पाक की आयत या अल्लाह ताला के नाम मुख्तलिफ़ अंदाज़ से लिखती थी, लेकिन उस वक़्त मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इसको ख़ताती कहते हैं। माशाल्लाह, इसके अलावा आपके मुस्तक़बिल के क्या प्लान्स हैं? कि अल्लाह ताला इस काम को इस तरह से बनाना कि लोगों के दिलों में इसकी मोहब्बत पैदा हो और वो ज़्यादा से ज़्यादा कुरान के साथ जुड़ें। ताइफ़ जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ख्मी किया गया था, वहीं पर बैठ के मैंने कुरान पाक अल्हम्दुलिल्लाह लिखा। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो न्यूज़ नेटवर्क के साथ मैं हूँ इक़रा लियाकत। आप लोग जानते हैं मैं आप लोगों के लिए लाती हूँ कुछ ना कुछ नया, कुछ ना कुछ मुनफ़रिद। आज भी आप लोगों के लिए बड़ी ही इन्फॉर्मेटिव और मुनफ़रिद कहानी मेरे साथ मौजूद है। मेरे साथ मारा अफ़शीन साहिबा मौजूद हैं, जो कि माशाल्लाह अपने हाथ से कुरान पाक को लिखती हैं और ख़ताती भी करती हैं। इसके अलावा कैलीग्राफ़ी में भी माशाल्लाह आप लोग मेरे पीछे देख रहे होंगे कि बहुत अच्छी पेंटिंग्स बनाई हुई हैं, जो उन्होंने अपने हाथ से बनाई हैं और हरमैन काबा में अपने 2 कुरान पाक ऑलरेडी जो है वो हदिया कर चुके हैं। इस वक़्त मेरे साथ अमारा अफ़शीन मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अमारा। वालेकुम अस्सलाम। अमारा कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अमारा अपनी ज़िंदगी के बारे में बताएँ कि आपने माशाल्लाह इतना अच्छा सफ़र कब शुरू किया और कहाँ से शुरू किया? बचपन से ही मैं कुरान पाक की आयत या अल्लाह ताला के नाम मुख्तलिफ़ अंदाज़ से लिखती थी, लेकिन उस वक़्त मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इसको ख़ताती कहते हैं। सिर्फ़ स्टडीज़ पर ही फ़ोकस किया। स्टडी से फ़ारिग होने के बाद फिर मैंने अपना ये सिलसिला जो है वो स्टार्ट किया और इसमें सबसे पहले मैंने अपने हाथ से अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक का कलमी नुस्ख़ा लिखा और ये तकरीबन मैंने 1 साल के अरसे में इसको मुकम्मल किया और उस वक़्त ये पाकिस्तान में रिकॉर्ड था कि किसी भी फ़ीमेल ने इतने कम टाइम में जो है वो कुरान पाक नहीं लिखा। फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अल्लाह ताला ने मुझे तौफ़ीक दी तो मैंने दूसरा कुरान पाक भी अपने हाथ से लिखा अल्हम्दुलिल्लाह और उसका बहुत सा हिस्सा जब मैं उम्रा करने गई तो अल्लाह ताला ने मुझे सआदत बख्शी कि मैंने वहीं पर बैठकर जो है वो लिखा। और अब मैं तीसरा कुरान पाक भी जो है वो अपने हाथ से लिख रही हूँ और उसमें टर्किश और पर्शियन जो आर्ट है उसका वर्क साथ में कर रही हूँ और हर पेज पर जो है वो एक ख़ास थॉट के तहत उसका डिज़ाइन वर्क जो है वो किया गया है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसकी भी अल्लाह पाक ने मुझे सआदत बख्शी कि मैंने हरमैन शरीफ़ैन में बैठकर जो है वो कुरान पाक का बहुत सा हिस्सा लिखा, जिसमें मस्जिदुल हरम, मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हतीम जो खाना काबा का हिस्सा, सफ़ा, मरवा, मुज़दलिफ़ा, मिना, अरफ़ात और जबल रहमत, ग़ार हिरा जहाँ पे पहली वही नाज़िल हुई और इस दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह मुझे रियाज़ुल जन्नह में भी कुरान पाक लिखने की अल्लाह ताला ने सआदत नसीब फरमाई। ताइफ़ जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ख्मी किया गया था, वहीं पर बैठ के मैंने कुरान पाक अल्हम्दुलिल्लाह लिखा और इस तरह बहुत सी ऐसी जिस जगह पर भी मैं ज़ियारत करने जाती थी, तो मेरी कोशिश यही होती थी कि वहाँ पर बैठकर मैं कुरान पाक लिखूँ। जैसे ग़ार सौर, ओहद पहाड़, वहाँ पर जब मैं ज़ियारत करने गई तो मैंने वहीं पर बैठ के कुरान पाक अल्हम्दुलिल्लाह लिखा। और इस तरह फिर मैंने अल्लाह ताला से दुआ की थी कि अल्लाह ताला ये सिलसिला जो है सिर्फ़ मेरी ज़ात तक ही महदूद ना रहे बल्कि तमाम दुनिया तक जो आपने मुझे इल्म अता किया इसको मैं फैलाना चाहती हूँ। तो अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल की और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ऑल ओवर द वर्ल्ड 3000 से ज़ायद ख़वातीन को जो है वो ख़ताती सिखा चुकी हूँ और अब माशाल्लाह से वो ख़ताती का ये इल्म सीख कर लाखों रुपया अर्न भी कर रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह और मुझे ये जानकर बहुत खुशी भी होती है। फिर इसके बाद मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अपने काम को जो है वो वर्चुअली ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है वो डिस्प्ले करना शुरू किया उन मुख्तलिफ़ एग्ज़िबिशन्स में और जो वर्चुअल होती थी। तो तकरीबन 35 से ज़ायद ममालिक में अल्हम्दुलिल्लाह मेरा काम जो है वो एग्ज़िबिट हो चुका है वर्चुअली जिसमें यूएसए, यूके, इंडोनेशिया, मलेशिया, इंडिया और मिस्र, जो इराक़, ईरान इस तरह से बहुत से ममालिक हैं जहाँ इस्लामी ममालिक के अलावा यूरोपियन कंट्रीज़ में भी आपकी जो जी। ख़िताती है उसको सराहा जा सकता है। जी, अल्हम्दुलिल्लाह और अब तक मुझे जो है वो तकरीबन 400 से ज़ायद जो हैं वो इंटरनेशनली सर्टिफ़िकेट्स, अवार्ड्स और मेडल मिल चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा ये बताइए कि आपने कहा कि आपकी तालीम मुकम्मल होने के बाद आपने कुरान पाक लिखना शुरू किया, तो कितना अरसा हो गया है आपकी तालीम को मुकम्मल हुए और कितने अरसे में पहला कुरान आपने माशाल्लाह 1 साल में लिखा, अब दूसरा भी लिख चुके हैं, तीसरा लिख रही हैं। तो इसके अलावा आपने पेंटिंग्स बहुत अच्छी बनाई हुई हैं, जिसमें अल्लाह ताला के नाम भी हैं, दुआए कुनूत भी है, आयतुल कुर्सी भी है और मुख्तलिफ आयात भी आप माशाल्लाह पेंटिंग्स में भी बनाई हैं। तो इनको बनाते हुए कितना अरसा लगता है? और मैंने एक बात ये भी नोट की है कि आपके आर्ट में कुछ ऐसा उन्वान दिया हुआ है आपने अपनी आर्ट को, इसके बारे में कुछ बताएँ? अ तकरीबन मुझे स्टडी से फ़ारिग हुए और ये सिलसिला स्टार्ट हुए 4 से 5 साल का अरसा हो हुँ। चुका है, ये करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके अलावा जो मैं पेंटिंग्स बनाती हूँ तो उसमें मेरी मेन जो नियत यही होती है कि अल्लाह ताला
کی رضا جو ہے وہ ہمیں نصیب ہو، اور اس آرٹ کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں دلچسپی پیدا ہو اسلام کے بارے میں، قرآن کے بارے میں۔ تو یہ اسی تھاٹ کے تحت جو ہے وہ میں خطاطی کرتی ہوں، اللہ سے دعا کرتی ہوں جب بھی کوئی پینٹنگ بناتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کام کو اس طرح سے بنانا کہ لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت پیدا ہو اور وہ زیادہ سے زیادہ قرآن کے ساتھ جڑیں۔ آپ عربی زبان میں خطاطی کرتی ہیں، کیا کبھی آپ نے کوئی ایسی پینٹنگ بنائی ہے یا کوئی ایسی آرٹ بنائی ہے جس میں عربی کے ساتھ آپ نے اس کو اردو زبان میں بھی ترجمہ کیا ہو، جس سے دیکھنے والے کو یا جو بھی آپ سے پینٹنگ لیتا ہے اس کو سمجھنے میں آسانی ہو؟ قرآن پاک کے علاوہ میں کسی اور زبان میں اگر لکھنا چاہوں تو میں خطاطی نہیں کر سکتی، ایون کہ اگر مجھے اپنا نام بھی لکھنا ہو تو میں اس انداز سے نہیں لکھ پاتی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے کہ ابھی تک میں نے جتنا بھی کام کیا وہ قرآن سے ریلیٹڈ ہی سارا کام کیا ہے۔ ہمارا آپ حافظ قرآن ہے؟ الحمدللہ حفظ کر رہی ہوں، کہاں سے کر رہی ہیں؟ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ماشاء سے۔ اللہ۔ ہمارا اس کے علاوہ کیا کیا مشاغل ہیں آپ کے گھر میں؟ کیا سارا ٹائم آپ اسی اپنی خطاطی کو دیتی ہیں یا اس کے علاوہ والدین کے ساتھ بھی تھوڑی سرگرم رہتی ہیں گھر کے کاموں میں؟ اچھا، اس میں یہ ہے کہ گھر کے کاموں میں میرے گھر والوں نے کبھی مجھے فورس نہیں کیا۔ جب میں قرآن پاک لکھ رہی ہوتی ہوں تو سب سے زیادہ میرے ماں باپ اور میری بہن جو ہیں خاص طور پر، اور میرے بھائی مجھے کہتے ہیں کہ قرآن پاک جب لکھ رہی ہو تو ساری ذمہ داری باقی ہماری ہے، تو اس چیزوں پہ پھر وہ مجھے کچھ نہیں کہتے کہ میں کام کرتی ہوں یا کبھی نہیں۔ کئی دفعہ ایسا بھی ہوا ہے کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ آپ کو کوئی کام کہا گیا تو آپ خطاطی بنانا شروع کر دی نہیں، اور آپ ایسا اس طرح سے نہیں ہوتا کہ میں کام سے بچنے کے لیے جو ہے قرآن پاک کا کام کروں۔ صرف یہی ہوتا تھا کہ یہ ان کی سپورٹ ہے نا کہ میں قرآن پاک لکھ رہی ہوں تو وہ مجھے کسی حوالے سے پریشانی میں مبتلا نہیں ہونے دیتے کہ مگر کہ میرا زیادہ فوکس جو ہے وہ قرآن پاک کے ساتھ ہی رہے۔ ماشاءاللہ۔ اس کے علاوہ آپ کے مستقبل کے کیا پلانز ہیں؟ مستقبل میں کیا کرنا چاہتی ہیں؟ اس کو نیشنلی انٹرنیشنلی آپ خود کو انٹروڈیوس کروا چکی ہیں، اپنے کام کو آگے مزید کہاں تک لے کے جانا چاہتی ہیں؟ بس میرا یہی ایک ارادہ ہے کہ میں ایک ایسا ادارہ بنانا چاہتی ہوں اور جس کا میں نے نام مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں جب میں گئی تو میں نے وہاں پہ دعا مانگ کر جو ہے وہ نام بھی سوچا تھا کہ میں نے یہی نام رکھتے ہوئے ایک ادارہ بنانا ہے جس میں نہ صرف دنیا پاکستان سے بلکہ آل اوور دا ورلڈ جتنے بھی لوگ ہیں وہ خطاطی سیکھنے ہمارے ملک میں آئیں، جس سے نہ صرف ہمارے ملک پاکستان کا ایک پازیٹیو امیج جو ہے وہ دنیا میں جائے بلکہ پوری دنیا میں اسلام کا جو وہ پازیٹیو امیج ہے نا وہ لوگوں کے سامنے ابھر کر سامنے آئے اس آرٹ کی شکل میں۔ ماشاءاللہ، آپ نے اپنے والدین کا نام روشن کیا ہے، والدہ کے کیا تاثرات ہیں آپ کے بارے میں؟ ماں باپ ظاہری سی بات ہے جب ان کی اولاد کوئی کسی ایسے کام سے منسلک ہوتی ہے جو نہ صرف دنیا کے حوالے سے بہتر ہو بلکہ آخرت کے حوالے سے بہتر ہو تو پھر ماں باپ کے لیے بھی یہ خوشی کا ہی مقام ہوتا ہے الحمدللہ۔ بہت شکریہ ہمارا، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ جزاک اللہ خیر۔ اس وقت میرے ساتھ موجود تھی ہمارا آفشین جو کہ کیلی گرافی کرتی ہیں اور ماشاءاللہ 2 قرآن پاک اپنے ہاتھ سے لکھ چکی ہیں اور وہ حرمین شریفین میں ہدیہ بھی کر چکی ہیں اور ماشاءاللہ تیسرا قرآن پاک لکھ رہی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کا نام، روضہ رسول اور مختلف آیات کی جو ہے وہ اس کو آرٹ کی شکل دے کر جو ہے اس کو لوگوں میں اس کو پروموٹ کر رہی ہیں اور ماشاءاللہ نیشنلی اور انٹرنیشنلی اپنے نام کا جو ہے وہ لوہا منوا چکی ہیں۔ اس طرح کے بچوں کو، والدین کو بھی چاہیے جو اور بچے اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں ان کے والدین کو چاہیے کہ ان بچوں کو پروموٹ کریں تاکہ دنیاوی نام کے ساتھ ساتھ دینی معاملات میں بھی بچے والدین کا نام روشن کر سکیں۔ مجھے دیں اجازت، اللہ نے کے بعد۔